नाज़रीन, 7 मई की दरमियानी शब को जब नापाक दुश्मन ने इस पाक धरती पर मैली नज़र डाली तो इस धरती के रखवालों ने दुश्मन को ऐसा करारा जवाब दिया कि जिस बारे में उसने सोचा भी न था। पाकिस्तान के शाहीनों ने दुश्मन के राफेल तैयारों को ऐसा डक शूट किया कि इंडिया तो क्या पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड का बक्का रह गया। आज हम ऐसी ही कारी ज़र्ब की दास्ताने शुजात सुनाने वाले हैं आज की इस वीडियो में, जिसको ना खुश्की पर लिखा गया और ना फिजाओं में। ये दास्ताने शुजात गहरे समंदर के नीचे लिखी गई कि जिसमें पाकिस्तान बहरिया सुरखरू हुई और उसने अपने से 4 गुना बड़ी बहरिया पर ऐसी कारी ज़रब लगाई कि दूसरी जंग अजीम के बाद एक वॉर रिकॉर्ड बन गया। मैं बात कर रहा हूँ भारतीय नेवल वॉरशिप INS खुखरी की, कि जिसको पाक बहरिया की आबदोज हंगोर ने दुश्मन के पानी में समुंदर बुर्द कर दिया। आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, हंगोर बंगाली जुबान में शार्क को कहा जाता है। 1962 में पाकिस्तान ने फ्रांस के साथ 3 आबदोजें खरीदने का मुआहिदा किया था, जिसमें एक हंगोर भी थी, और इस मुआहिदे के 7 साल के बाद इस आबदोज हंगोर को पाक बहरिया में इंडक्ट किया गया, जिसके पहले कमांडिंग ऑफिसर अहमद तस्नीम थे, जो सदर अयूब खान के ADC भी रहे और बाद में पाकिस्तान बहरिया से वाइस एडमिरल के ओहदे से रिटायर हुए। नवंबर 1970 में हंगोर ने अपना पहला वॉर पेट्रोल किया और अपने वॉर पेट्रोल के दौरान 35 दिन तक आबदोज हंगोर दुश्मन के पानी में मौजूद रही और उसने जंगी हालात ना होने का फायदा उठाते हुए दुश्मन के इलाके को अच्छे से स्टडी किया। और एक रोज जब वो भारतीय शहर मुंबई के करीब थे तो उन्होंने एक दुश्मन के जंगी बहरी जहाज को बंदरगाह छोड़ते हुए देखा। इसके बाद हंगोर के क्रू का मोरल काफी हाई हुआ कि वो दुश्मन के पानी में मौजूद हैं और दुश्मन का जंगी बहरी जहाज उनकी मौजूदगी से बेखबर है। अगस्त 1971 में सरहदी हालात कशीदा होने की वजह से आबदोज हंगोर ने दुश्मन के साहिली इलाकों मुंबई, काठियावाड़ और गुजरात के आसपास इंटेलिजेंस गैदर के लिए वॉर पेट्रोल किया और इंडियन नेवी के जहाज़ों की नकलो हरकत को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व किया और हुक्म मिलने पर कराची वापस आ गई। और फिर नवंबर 1971 में रमज़ान शरीफ के फौरन बाद मक्कार दुश्मन ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया। जंग छिड़ चुकी थी और पाकिस्तान बहरिया की 4 आबदोजों गाजी, हंगोर, मांगरो और शूशक ने भी सेल किया और हंगोर को दुश्मन का वही इलाका दिया गया जहां हंगोर पहले वॉर पेट्रोल कर चुकी थी। इंडियन नेवी को मालूम था कि हालात की नज़ाकत को देखते हुए पाकिस्तानी आबदोज इस एरिया में मौजूद हो सकती है, इसीलिए दुश्मन का हर जहाज जो भी बॉम्बे से बाहर निकलता था वो हंगोर के टारगेटेड एरिया को अवॉइड कर रहा था। इसी दौरान हंगोर का एयर कंडीशनिंग सिस्टम, जिसको सी वाटर सर्कुलेटिंग पंप कहते हैं, वो खराब हो गया। और नाजरीन, अगर आबदोज का एयर कंडीशनिंग सिस्टम खराब हो जाए तो आबदोज के इक्विपमेंट की गर्मी की वजह से शॉर्ट सर्किट हो सकता है और आबदोज में आग भी लग सकती है। और टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए ये इक्विपमेंट इस्तेमाल किया जाता है। अगर हंगोर मिशन के दौरान ही कराची वापस जाती तो उसके ठीक होने में तकरीबन 4 से 5 दिन लग जाते, लेकिन तमाम ऑफिसर्स ने ये जुर्रतमंदाना फैसला किया कि वो वापस नहीं जाएंगे और हंगोर के टेक्निकल स्टाफ ने इसको खुद रिपेयर करने का फैसला किया, जिसके लिए जरूरी था कि वो आबदोज को समुंदर की सतह पर ले जाएं। लिहाजा दुश्मन के पानी में कहीं दूर हंगोर को सतह पर लाया गया और उसको एज अ फिशिंग बोट कैमोफ्लेज कर दिया गया। इसी दौरान रात को दुश्मन का एक पेट्रोलिंग जहाज हंगोर के करीब आया और उसने लाइट वगैरह मारी और चेक किया, लेकिन वो हंगोर को एज अ फिशिंग बोट समझकर वापस चला गया। हंगोर के टेक्निकल स्टाफ ने जज्बे से काम करके 36 घंटों के अंदर अंदर आबदोज को ठीक कर लिया और अब हंगोर दोबारा अपने मिशन पर रवाना हो चुकी थी। इस दौरान इंडियन नेवी का एक बहरी बेड़ा हंगोर के बिल्कुल ऊपर से गुजरा, लेकिन हंगोर ने उनको टारगेट नहीं किया क्योंकि उस वक्त हंगोर को कोई ऑर्डर मौसूल नहीं हुए थे। फिर हंगोर के कमांडिंग ऑफिसर अहमद तस्नीम ने रेडियो साइलेंस ब्रेक किया और नेवल हेडक्वार्टर को दुश्मन के जहाज़ों की नकलो हरकत के बारे में बताया और साथ ये परमिशन भी मांगी
کہ ان کو دوسرے علاقے میں جانے کی اجازت دیں کیونکہ اس علاقے کو دشمن اوائڈ کر رہا ہے۔ اور پھر 4 دسمبر 1971 کو ہنگور کے کمانڈنگ آفیسر کیپٹن احمد تسنیم کو یہ سیکرٹ میسج ریسیو ہوا کہ جنگ شروع ہو چکی ہے۔ 6 دسمبر کو ہنگور اپنے نیو ٹارگٹ ایریا میں پہنچ چکی تھی اور 8 دسمبر 1971 کو ہنگور کو دشمن کے 3 جنگی بحری جہاز کھکری، کرپان اور اتھار مل گئے، جو کہ ایک اینٹی سب میرین اسکواڈن تھا اور وہ ہنٹر کلر گروپ کی شکل میں پاکستانی آبدوز کو ڈھونڈ رہے تھے۔ اور اسی اینٹی سب میرین اسکواڈن کو انڈین آفیسر مہندر ناتھ ملا کمانڈ کر رہا تھا، جو ککری جہاز کا کمانڈنگ آفیسر تھا اور اسکواڈن کمانڈر بھی تھا۔ اگلے 2 دن کیپٹن احمد تسنیم نے اپنی بیٹری ضائع کیے بغیر اس ہنٹر کلر گروپ کے پیٹرولنگ پیٹرن کو فالو کیا اور آخرکار ان کے پیٹرن کو آئیڈینٹیفائی کر لیا، جو کہ ایک ریکٹینگولر شیپ میں تھا۔ اور اس کے بعد دشمن کی موجودگی کو کنفرم کر کے ہنگور 160 فٹ گہرے پانی میں ڈائیو کر گئی، جہاں سے ہنگور نے دشمن کے جنگی جہازوں پر سونر اٹیک کیا۔ کیپٹن احمد تسنیم نے ہنگور کو دشمن کی لائن آف فائر میں پہلے پوزیشن کیا اور دشمن کے 2 جہاز اتھار اور کرپان ہنگور کی لائن آف فائر میں آ چکے تھے اور پہلا تارپیڈو ہنگور نے INS اتھار پر فائر کیا، لیکن خدا کی مرضی سے وہ تارپیڈو ایکسپلوڈ نہیں ہوا۔ اسی دوران INS ککری، جو انڈین اسکواڈرن کمانڈر کا جہاز تھا، وہ ہنگور کے بالکل اوپر سے گزر رہا تھا اور کیپٹن احمد تسنیم نے بغیر وقت ضائع کیے دوسرا تارپیڈو INS ککری پر فائر کر دیا۔ یہ تارپیڈو سیدھا ککری جہاز کے پیچھے گیا اور ککری بحری جہاز کے ایمونیشن میگزین میں جا کر ایکسپلوڈ ہوا، جہاں ہزاروں ٹن گولہ بارود موجود تھا، جس کے بعد ایک ایسا زوردار دھماکہ ہوا جس کے بعد دشمن کا جنگی بحری جہاز INS ککری دیکھتے ہی دیکھتے 2 منٹ کے انتہائی قلیل وقت میں سمندر برد ہو گیا۔ انڈین رپورٹس کے مطابق اس مارکے میں بھارتی نیوی کے 200 سے زیادہ لوگ مارے گئے، جس میں ان کا کمانڈنگ آفیسر مہندر ناتھ ملا بھی شامل تھا۔ ہنگور 2 تارپیڈو فائر کر چکی تھی اور انڈین نیول شپ کرپان اور اتھار کو ہنگور کی پوزیشن کا اندازہ ہو چکا تھا اور INS کرپان ہنگور پر اٹیکنگ پوزیشن لے ہی رہا تھا کہ ہنگور نے تیسرا تارپیڈو INS کرپان پر فائر کر دیا۔ INS کرپان نے جیسے ہی سونر پر تارپیڈو کو سنا تو اس نے فوراً اپنی پوزیشن تبدیل کرنا شروع کر دی، جس کے بعد تارپیڈو نے اس کو لانگر ڈسٹنس پر جا کر ہٹ کیا اور INS کرپان اس تارپیڈو سے اتنا ناکارہ بنا دیا گیا کہ دوبارہ پانی میں اترنے کے قابل نہیں رہا۔ اس کے بعد دشمن کے اینٹی سب میرین ایئر کرافٹس نے پاکستانی آبدوز ہنگور پر دھاوا بول دیا اور تقریباً 150 سے زائد چارجز کو فائر کیا، لیکن بفضل تعالیٰ ہنگور ان سب سے محفوظ رہی اور پاکستان آبدوز ہنگور داستان شجاعت رقم کر کے آخرکار 16 دسمبر 1971 کو بخیریت واپس آ گئی۔ ناظرین، ککری جہاز کا ڈوبنا کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا، کیونکہ دوسری جنگ عظیم کے بعد INS ککری وہ پہلا وار شپ تھا کہ جس کو کسی آبدوز نے تارپیڈو کر کے ڈبایا تھا۔ پاکستان بحریہ نے 2006 میں ہنگور کو سروس سے ریٹائر کر کے اس کو پاکستان نیول میوزیم میں یادگار کے طور پر محفوظ کر دیا۔ پوری پاکستانی قوم پاکستان بحریہ کے ان جری سپوتوں اور غازیوں کو سلام پیش کرتی ہے۔ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دونی من کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔